जी, ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से वेलकम बैक। बात करेंगे मुल्क में महंगी बिजली के हवाले से कि जहां बिजली जो महंगी हुई हुई है जिससे आवाम बहुत ज़्यादा तंग है, वहाँ एक बहुत अच्छी न्यूज़ जो है वो सामने आई है। वो ये है कि हालिया वफाकी जो बजट है उसके बाद सोलर पैनल्स और लिथियम बैटरियों की कीमतों में नुमाया कमी देखने में आई है। मार्केट ज़राए के मुताबिक मुख्तलिफ वाट्स के सोलर पैनल्स की कीमतों में 2000 रुपये तक की कमी हो चुकी है, जबकि आइंदा चंद हफ्तों में मजीद कमी का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। और दूसरी जानिब ये सवाल भी उठ रहा है कि बजट से कबल सोलर पैनल्स और बैटरियों की कीमतों में अचानक इजाफा क्यों किया गया था? क्या मसनूई महंगाई पैदा की गई और क्या आम सार्फिन को गैर यकीनी सूरत हाल के बायस माली नुकसान उठाना पड़ा? सोलर तवानाई पाकिस्तान में बिजली के बढ़ते निर्खों के मुकाबले में एक बड़ी ज़रूरत बन चुकी है। ऐसे में कीमतों में कमी के असरात क्या होंगे और सोलर लगवाने के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए कितना मौजू वक्त है कि वो इस वक्त जब कमी हुई है तो सोलर पैनल्स लगवा सकते हैं। इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं पहले उनसे आपका तारुफ करवाएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वक्कास मूसा साहब, चेयरमैन है PSA पाकिस्तान सोलर एसोसिएशन। इनसे मिलते हैं और बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वक्कास साहब, कैसे हैं आप? सुबह खैर। वालेकुम अस्सलाम, सुबह खैर। वेल, तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। ये बताइए कि हालिया दिनों में जो सोलर पैनल्स हैं उनकी कीमतों में कमी की बुनियादी जो रीज़न है वो क्या है? हाँ जी, बिल्कुल। इस वक्त मार्केट में पिछले कोई तकरीबन 2 हफ्ते से कीमतों में कुछ कमी आई है। तकरीबन 5 to 10% जो है ना वो मार्केट में कीमतें कम हुई है। नहीं वही तकरीबन जो आपने बताया कि 20,000 रुपए की अगर एक सोलर पैनल मिल रहा था तो वो अब तकरीबन 2,000 रुपए से या 25 का मिल रहा था तो तकरीबन 2-2,500 रुपए से कम हो गया है। ये तकरीबन वही 8 से 10% जो है ना उसकी जी। कमी आई है। मेनली इसकी जो वजह है वो यही है कि टैक्स की अनाउंसमेंट फाइनली गवर्नमेंट ने कर दी है। असल में होता ये है कि जब सोलर सोलर जो प्रोडक्ट है वो ऐसी है जो गर्मियों में बिकती है और ये सीजन का टाइम होता है। तो आपको जी। याद होगा पिछले साल भी जब गवर्नमेंट ने अचानक से अनाउंस किया था कि हम इसके ऊपर टैक्स लगा रहे हैं 18% से। पहले सोलर पैनल्स जो है वो टैक्स नहीं होते थे, सोलर पैनल्स पे टैक्स नहीं होता था। खैर ये एक सेपरेट डिस्कशन है। हम तो अभी भी कहते हैं कि सोलर पैनल्स पे टैक्स नहीं होना चाहिए क्योंकि उससे एक मुल्क को फायदा होता है। तो लेकिन जब टैक्स का अनाउंसमेंट हुई थी तो लोगों ने पैनिक में बाइंग शुरू की थी कि टैक्स से पहले परचेज कर लें। उसमें जाहिर है क्योंकि जब मिसकम्युनिकेशन होती है, इस दफा भी इसी तरह से हुआ था कि खबरें लीक हो रही थी कि गवर्नमेंट फिर से टैक्स लगाएगी सोलर के ऊपर, ये टैक्स बढ़ा देगी, वो 10% से उसको 18% पे ले जाएंगे। तो लोगों ने जो है वो परचेजिंग शुरू कर दी और इस सूरत हाल में बेसिकली होता है ये मिसकम्युनिकेशन होती है या लैक ऑफ कम्युनिकेशन आप कहेंगे। जब वो होता है तो इसमें मिडिल मैन, इन्वेस्टर, इस तरह के जो कैरेक्टर्स होते हैं जो पाकिस्तान में बड़े मशहूर हैं, ये वही लोग हैं जो प्लॉट की फाइलें भी खरीद लेते हैं, जो गाड़ियां भी ऑन पे कर देते हैं। इन सबको ही पता है ये कौन होते हैं, FBI को भी पता होता है। लेकिन जब एक्शन लेने का टाइम आता है तो उस टाइम पे ज़ाहिर है वो एक मामा बच जाता है कि ये कहाँ से हो रहा है। और यही इस केस में भी हुआ था। एक दफा जब कम्युनिकेशन क्लियर हो गई और एक तरह से अनाउंसमेंट आ गई गवर्नमेंट की तरफ से, नहीं हम सोलर पे टैक्स नहीं बढ़ा रहे, तो वो जो मिडिल मैन बीच में से थे वो आहिस्ता आहिस्ता निकल गए और मार्केट जो है वो स्टेबिलिटी की तरफ आ गई। दूसरा इम्पैक्ट थोड़ा सा ये भी है कि देखें जैसे जैसे सीजन अब जून आ गया है तो जुलाई जी। अगस्त एक आध महीना 2 महीने और गर्मी रहेगी तो खुद ब खुद थोड़ा सीजनल डिमांड भी कम होगी। वो डिमांड कम होगी तो ज़ाहिर मार्केट का एक डिमांड एंड सप्लाई का भी इम्पैक्ट होता है। तो उसकी वजह से भी कुछ कीमतों में कमी आई है या आ रही है जो कि हम देख रहे हैं। जी। बाकी जहां तक ताल्लुक है चाइना से, क्योंकि देखिए सोलर पैनल्स जो है वो आते तो ज्यादातर 90% प्लस, बल्कि मैं कहूँगा शायद 95% प्लस जो है वो चाइना से ही आते हैं जी। पाकिस्तान में। तो वहाँ की इंटरनेशनल मार्केट की सिचुएशन भी देखनी पड़ती है। उसमें यह है कि अभी तक स्टेबिलिटी है बट वी डू एक्सपेक्ट कि थोड़ा सा डाउनवर्ड प्रेशर रहेगा या ओवरऑल एक एटलीस्ट ऊपर तो नहीं जाएगी प्राइस, क्योंकि जब ईरान वॉर खत्म हुई है तो ग्लोबली डिमांड सोलर पैनल्स की थोड़ी कम हुई है। तो वी आर एक्सपेक्टिंग कि चाइना में भी, लेकिन उसका इम्पैक्ट आते आते भी 3-4-6 महीने लगेंगे। जी, आपने बहुत अच्छे से समझाया। वक़ास साहब, ये बताइए कि जिस तरह ये क्या हकीकत है, क्या वाक़ई बाज़ जो इम्पोर्टर थे और डीलर्स थे उन्होंने उससे पहले ही बजट से पहले मसनूई तौर पर जो है सोलर की कीमतें बढ़ा दी थी? मेरा ख्याल है कि इसमें डीलर्स और जो इम्पोर्टर्स थे उनका इतना ताल्लुक नहीं था। हुँ। डीलर्स और इम्पोर्टर्स को आप इस तरह कह सकते हैं कि देखें वो ये देखते हैं कि मैंने अगर एक माल मंगवाया है और अगला मैंने जो मंगवाना है वो और महंगा होगा, तो वो अगले की प्राइस के हिसाब से अपनी वो करते हैं कि तो थोड़ी सी प्राइस उस वजह से इंक्रीज होती है परहैप्स। बट ज्यादा मेरा ख्याल है इसमें जो था ना जो जो नजर आ रहा था वो यही था कि वो जो स्टॉकिस्ट और इन्वेस्टर जो एक होता है, जो हमारे यहाँ एक क्राइटेरिया एक जल्दी जल्दी बस पैसा बना लो पाकिस्तान में, अनफॉर्चुनेटली ये काफी ज्यादा शॉर्ट टर्मिज्म का है। तो जी। उनकी इन्वॉल्वमेंट ज्यादा थी और उससे बचने का बेस्ट तरीका ये होता है कि आप कम्युनिकेशन अच्छी रखें, कम्युनिकेट क्लियरली करें, ट्रांसपेरेंटली करें, टारगेट के साथ करें। इसी तरह मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। अभी जैसे गवर्नमेंट है हमारी, उन्होंने नेट मीटरिंग से नेट बिलिंग की पॉलिसी चेंज की थी जी। फरवरी में। जी। अब उसमें भी उन्होंने यही किया था कि फरवरी में पॉलिसी लागू की और साथ ही जो है ना वो इंस्ट्रक्शंस में था कि दिस दिस पॉलिसी इज इफेक्टिव फ्रॉम टुडे।
اب اس طرح سے جب آپ پالیسی بناتے ہیں نا تو پھر انسٹیبلٹی رہتی ہے, پھر لوگوں کو یہ موقع ملتا ہے جو بیچ میں اس طرح کے اپرچونسٹ بیٹھے ہوتے ہیں, کیونکہ آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ کوئی بھی سپلائی چین ہے اس میں 2 سے 3 مہینے لگتے ہیں چیز کو جی آنے میں, خاص کر جب باہر سے آتی ہے تو آپ کو ٹائم اس کے حساب سے دینا پڑتا ہے. آپ ایک پالیسی اناؤنس کریں, اس کی ایک ڈیٹ بتائیں کہ 3 مہینے بعد یا 6 مہینے بعد یا 9 مہینے بعد یہ پالیسی لاگو ہوگی, اور اس کے حساب سے پھر مارکیٹ خود بخود اسٹیبل رہتی ہے. تو یہ کچھ مڈل مین اور انہوں نے فائدہ اٹھایا تھا, اور اس کی اپرچونٹی ایک طرح سے ہم نے خود ان کو دی تھی, تو جی ہمیں کمیونیکیشن بہتر کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے دوسرا ایک بڑا اچھا سوال پوچھا کہ کیا سولر لوگوں کو لگانا چاہیے اس ٹائم پہ یا ویٹ کرنا چاہیے. یہ ہم سے کافی سارے لوگ پوچھ رہے ہیں اس ٹائم پہ جواب اس چیز کا کہ ابھی کیا آگے کیا ہونے والا ہے. تو میرا اس میں جواب عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں سولر پینلز کی پرائسز شاید کچھ نیچے اور بھی جائیں, ہو سکتا ہے کہ سیزن ختم ہوگا تو تھوڑی سی ڈیمانڈ ڈاؤن ہوتی ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ اگر سولر اپنے گھر پہ لگا لیتے ہیں تو آپ کی بجلی کی بچت تو اسی وقت شروع ہو جاتی ہے نا. تو جی کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر ایک پینل پہ 2,000 روپے, اور اگر آپ نے 10 پینل لگانے ہیں تو یہ ٹوٹل 20,000 یا 25,000 کا آپ کو ایک ڈفرنس آئے گا, آپ کی سسٹم کی پرائس میں بچت ہو جائے گی. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ نے بجلی کے بل میں 15-20 ہزار روپے مہینے کے حساب سے دے دیے اور 2 مہینے کے حساب سے وہ 30-40 ہزار ہو گئے, تو وہ جو آپ نے سیونگ کرنی ہے اس سے زیادہ تو آپ کی کاسٹ لگ گئی. تو ہم کسٹمر کو یہ کہتے ہیں کہ یہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا ابھی کیا ریکوائرمنٹ ہے. اگر تو آپ کا گھر یعنی آپ چینج کر رہے ہیں اور ریڈی ہے اور آپ سسٹم لگا سکتے ہیں تو پھر آپ بالکل لگائیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں جو سولر سے آپ کو فائدہ مل سکتا ہے. جی اگر تو یہ ہے کہ آپ کا گھر ابھی بن رہا ہے یا آپ رینوویشن کر رہے ہیں اور اس میں آپ کو ٹائم ہے, یا اگر آپ کو فیکٹری بنا رہے ہیں اس میں بھی ٹائم ہے لگانے میں, تو پھر بے شک پرچیزنگ پہ ویٹ کر لیں, جب آپ ریڈی ہو جائیں تو اس ٹائم پہ کیجیے گا. یعنی پینک کرنے کی ضرورت نہیں, آپ اپنی سچویشن دیکھ کے اس کے حساب سے لگائیں. جو بھی لگائیں گے جب بھی لگائیں گے انشاءاللہ آپ کو بچت ہوگی. سورج کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ اللہ کی اس نعمت سے مالا مال ہے, بے اور شک آپ کو بھی بے انشاءاللہ شک. اس کا فائدہ ہوگا. موسیٰ صاحب لیتھیم بیٹریوں کی قیمتوں میں ابھی بڑی کمی کی اطلاعات ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ لیتھیم کی بیٹری کی جو قیمتوں میں کمی ہے نا, ایک تو میں نے آپ کو بتایا یہ جو فیبروری 9 جو پالیسی اناؤنس کی تھی نا بالکل سڈنلی, اس جی کی وجہ سے یہ ہوا کہ اب اس پالیسی کے آنے کی وجہ سے, اور یہ ہم بڑا کلیئرلی بتا بھی رہے تھے گورنمنٹ کو کہ آپ جب یہ پالیسی لے کے آئیں گے تو بیٹریز کی قیمت میں اضافہ ہوگا, کیونکہ بیٹریز کی شارٹیج ہو جائے گی. کیونکہ اس پالیسی کے تحت بیٹریز اٹریکٹیو ہو گئی, ہر بندہ بیٹری والا سسٹم لگانا چاہتا تھا. اب پالیسی کیونکہ اچانک سے آئی تھی تو مارکیٹ کو سنبھلنے کا موقع نہیں ملا, مارکیٹ میں شارٹیج کریٹ ہو گئی, جو مال آلریڈی پڑا ہوا تھا اس کے اوپر شارٹیج ہو گئی اور پرائسز بڑھ گئی. جیسے جیسے چیزیں کم ہوتی گئیں پھر آپ نے وہی انویسٹرز کو موقع دے دیا کہ وہ آ کے جو ہے نا وہ اس مارکیٹ کو ڈسٹارٹ کریں. پھر آہستہ آہستہ 2-3 مہینے لگتے ہیں سپلائی کو آنے میں, کیونکہ ظاہر ہے دیکھیں چائنا سے مال آنا ہوتا ہے, آپ آرڈر پلیس کرتے ہیں, بینکس کے تھرو پیمنٹس ہوتی ہیں, LCs کھلتی ہیں, نیگوسیشنز ہوتی ہیں, پھر 15-20 دن کا 25 دن کا شپنگ ٹائم ہوتا ہے. پھر اس دفعہ جو ہے وہ ایران وار کی وجہ سے بھی کچھ ڈسٹربنس رہی, جی تو یہ ہوتے ہوتے اب تقریباً جو ہے نا مارکیٹ میں لیتھیم بیٹریز کی سپلائی تقریباً نارملائز کی طرف ہو گئی ہے, تو اس کی وجہ سے پرائسز جو ہے وہ کچھ کمی ہوئی ہے, بہتری کی طرف آئی ہیں. صحیح However, اس پہ میں بس ایک چیز کہہ دوں کہ یہ جو پرائسز ہے یہ کچھ گلوبل را مٹیریلز کی وجہ سے بھی, دیکھیں لیتھیم جو ہے ایک کموڈٹی آئٹم ہے, اور لیتھیم کی پرائسز اوپر نیچے اس کا اتار چڑھاؤ ہوتا رہتا ہے مارکیٹ کے حساب سے, گلوبل جی مارکیٹ کے حساب سے, گلوبل مارکیٹ کی سچویشن کے حساب سے. تو کبھی کبھی ہم زیادہ پینک کر جاتے ہیں, نہ پرائس چڑھتے ہوئے پینک کرنے کی ضرورت ہے, نہ اترتے ہوئے پینک کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح اسٹاک مارکیٹ میں ہوتا ہے, لوگ کہتے ہیں کہ بھئی جب مارکیٹ چڑھ رہی ہوتی ہے تو اس ٹائم پہ آپ پرچیز روک کے اپنا نارمل وہ سے کریں, اور گر رہی ہوتی ہے تو پینک نہ کریں جس کے پاس جو چیز ہے. تو اسی طرح سے جو کموڈیٹیز ڈیپینڈنٹ چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر آپ نے پرائسنگ میں تھوڑا سا انٹرنیشنل مارکیٹ کو بھی دیکھنا ہوتا ہے, اور تھوڑا سا اپنی ضرورت کو دیکھنا ہوتا ہے. ایٹ دیٹ ٹائم آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے, پرائسز کا ویٹ کرتے ہیں یا بالکل یہ صحیح. سوچتے ہیں کہ میں انویسٹ کر کے اس کو مال لے کے رکھ لوں گا تو بعد میں مہنگا ہو جائے گا, اس سے کسی کو فائدہ نہیں ہوتا. جی مصطفیٰ صاحب, جہاں ہم نے صارفین کی بات کی ان کے لیے اچھی خبر ہے کہ پرائزز جو ہیں وہ کم ہوئی ہے, وہاں پہ ہم تھوڑی سی آپ سے بات کریں گے کہ جو سولر انڈسٹری ہے ان کو کون سے چیلنجز کا سامنا ہے. سولر انڈسٹری کو دیکھیں کچھ چیلنجز تو وہ ہیں جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس یا پاکستان کی اکانومی کے ریگولر چیلنجز ہیں, جس میں ہماری اکنامک سچویشن بھی ہے. خاص کر اگر میں بزنسز کی بات کروں تو ٹیکس مشینری جو ہے پاکستان کی وہ انتہائی آپ کہتے ہیں نا کہ ایک ہوتا ہے ایز آف ڈوئنگ بزنس, یعنی بزنس جی کرنا آسان بنانا. وہ جو ٹیکس مشینری ہے اس کا مشن ہے کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کو الٹا کریں, ڈیفیکلٹ آف ڈوئنگ بزنس. خواہ کے نوٹسز, بار بار کے نوٹسز, کوئی چیز جس میں کلیئر فیصلہ ہے کہ وہ غلط ہونی ہے پھر بھی اس کا نوٹس ایشو کر دینا اپنے ٹارگیٹس پورے کرنے کے لیے. تو یہ جو ہماری بیوروکریسی ہے, خاص کر جو ٹیکس کی بیوروکریسی ہے, یہ بزنسز کو کافی زیادہ تنگ کرتے ہیں. اور اس سے ہوتا یہ ہے کہ دیکھیں ایک بزنس مین ہے, ٹھیک ہے ٹیکس کمپلائنس ہونی چاہیے اور ہم بھی اس کو بلیو کرتے ہیں اور بڑا اس کو انکریج کرتے ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ اس کا 25-30% ٹائم اس چیز میں لگ جائے گا کہ میں نے ٹیکس کے کس چیز کو کیا جواب دینا ہے, میرا 2022 کا بھی نوٹس چل رہا ہے, 2023 کا بھی نوٹس چل رہا ہے, 2024 کا بھی نوٹس چل رہا ہے, تو پھر وہ جو کریٹیوٹی اور جو انوینشن اور یہ ساری چیزیں ہیں یہ پیچھے رہ جاتی ہیں, اس سے اکانومی کو نقصان ہوتا ہے. تو ایگزیکٹلی یہ کچھ
ओवरऑल सिचुएशन है यानी मार्केट की सिचुएशन और जिस तरह से टैक्सेशन और पॉलिसी मेकिंग इस तरह की चीज है। फिर अगर हम सोलर में स्पेसिफिकली आते हैं तो सोलर की जो इंडस्ट्री है उसमें ऑल्दो देखा जाए तो सोलर की इंडस्ट्री काफी बड़ी है और यू नो एज अ क्या कहते हैं उसको, पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखते हैं तो बड़ा फायदा हुआ है सोलर लगाने की वजह से पाकिस्तान की मईशत को, हमारी इकोनॉमी को। जिस तरह अभी रिजिलियंस आ गई है, इंडिपेंडेंस आ गई है, तो उस लिहाज से तो सोलर की इंडस्ट्री अच्छी जा रही है और लोगों में अवेयरनेस भी काफी ज्यादा आ रही है। बिल्कुल। बट एट द सेम टाइम कंपटीशन और ये जो रैपिड पॉलिसी चेंजेस है ना, इसकी वजह से बड़ा इम्पैक्ट आता है। अब जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया ये बैटरी वाला, अगर तो ये सही तरीके से किया जाता, और हम हमेशा एग्जांपल भी यही देते हैं कि आप जैसे दूसरे ममालिक को देखें, वहां पे भी पॉलिसीज चेंज हो रही हैं, वहां पे भी नेट मीटरिंग से नेट बिलिंग की तरफ जा रहे हैं या रेट्स ऊपर नीचे कर रहे हैं। लेकिन आमतौर पे चाइना में मेरा ख्याल है वो 1-1.5 साल पहले उन्होंने अनाउंस किया था। स्वीडन का एग्जांपल हम हमेशा सुनते हैं, उन्होंने चेंज किया था। उन्होंने जो पॉलिसी 1 जनवरी 2027 में आनी है उसका उन्होंने अनाउंस पिछले साल किया था। उससे ये होता है कि मार्केट में प्लानिंग हो जाती है, लोग अपनी प्रोडक्ट्स उसके हिसाब से लेके आ सकते हैं, जो पुराना माल होता है वो खत्म कर सकते हैं, जो नया रिक्वायरमेंट होती है वो ला सकते हैं, इनोवेशन बेहतर तरीके से हो सकती है। तो जी। ये कुछ चीजें हैं जिसमें जो चैलेंजेस ऐसे हैं जो कि सोलर इंडस्ट्री फेस करती है, कुछ पाकिस्तान लेवल पे और कुछ स्पेसिफिक टू द राइट। इंडस्ट्री राइट। जिस पे इम्प्रूवमेंट की जरूरत है। अल्लाह करे कि इसमें इम्प्रूवमेंट आए, सोलर पैनल्स की कीमतों में कमी। इस पे बात कर रहे थे वकास मूसा, बता रहे थे कि किस तरह से जो है इस वक्त मार्केट पे असरात पड़े और जो सारिफीन हैं उनकी ज़िंदगी पे क्या असरात पड़ेंगे। यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, रहिएगा हमारे साथ।